बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, इंडियन का न्यूज़ चैनल NDTV ने यह खबर नशर की है कि इंडिया और चाइना के दरमियान जंग होने वाली है। लेकिन कुछ टाइम गुजरने के बाद उन्होंने अपना टाइटल मुकम्मल तौर पर चेंज कर दिया और अपने टाइटल पर यह लिख दिया कि बॉर्डर पर इंडिया और चाइना के दरमियान मामला बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। प्यारे दोस्तों, 21 साल के बाद ये वाक़या पेश हुआ है कि चाइना के 5000 फौजी लद्दाख में दाखिल हो गए हैं। चाइना की तरफ से मुसलसल अब भारत को तंग किया जा रहा है। याद रहे कि 21 साल के बाद चाइना के 5000 फौजी जब लद्दाख में दाखिल हुए तो चाइना और इंडिया के दरमियान मामला बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गए। प्यारे दोस्तों, दोनों तरफ से आर्मियाँ मुकम्मल तौर पर तैयार हो गई। फिर हाई लेवल पर बातचीत हुई और मामले को संभाल लिया गया। याद रहे कि चाइना ने अब नहीं रुकना। जैसे जैसे वक्त गुजरना है, चाइना ने इंडिया और अमेरिका पर तरक्की हासिल करनी है, क्योंकि चाइना ने अब दुनिया का सुपर पावर मुल्क बनना है। याद रहे कि अमेरिका अब कोरोना वायरस की मरकज का वबा बन चुका है। कोरोना वायरस की तबाही जितनी भी हुई, अब अमेरिका को इसका जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। अमेरिका की माशियत बहुत ही ज़्यादा तबाह हो चुकी है। चाइना इस वक्त दुनिया पर तरक्की पा रहा है और चाइना का सबसे करीबी दोस्त है पाकिस्तान। इंडिया को भी इस बात का डर है कि अगर इंडिया और चाइना की आपस में जंग होती है तो लाजमी सी बात है पाकिस्तान ने चाइना को सपोर्ट करना है। इंडिया अब सीधे तरीके से पाकिस्तान पर भी हमला नहीं कर सकता, क्योंकि चाइना और पाकिस्तान की दोस्ती की मिसालें पूरी दुनिया दे रही है। प्यारे दोस्तों, मामला बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। एक तरफ इंडिया पाकिस्तान के साथ मामला ख़राब कर रहा है तो दूसरी तरफ चाइना और इंडिया के दरमियान हालात बहुत ही ज़्यादा कशीदा हो चुके हैं। यहूदी ममालिक एक तरफ हो चुके हैं, लेकिन चाइना अब उन तमाम तर ममालिक को आसानी तरीके से तरक्की दे सकता है, क्योंकि माशियत के लिहाज से या फिर असले के लिहाज से देखा जाए तो चाइना अब अमेरिका को शिकस्त दे चुका है। दुनिया के जितने भी ममालिक हैं वो आमदो रफत और लेन देन जितना भी है वो अब चाइना के साथ कर रहे हैं। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए अमेरिका के पास कोई भी इक़दामात नहीं रहे, लेकिन चाइना वो वाहिद मुल्क है जिसने कहा है कि हम अमेरिका को भी सपोर्ट करेंगे, पाकिस्तान को भी और दुनिया के तमाम तर ममालिक को भी। कोरोना के खिलाफ जितने भी इक़दामात होंगे, जितना भी साजो सामान होगा, हम मुहैया करेंगे। इंडिया के चैनल NDTV ने जब ये खबर नशर की कि चाइना के साथ मामला ख़राब हो चुके हैं और चाइना के 5000 फौजी इंडिया के अंदर दाखिल होकर लद्दाख में मामला ख़राब कर रहे हैं, तो याद रहे कि पूरी दुनिया में एक आग से लग चुकी है। बाद में उन्होंने अपना टाइटल चेंज कर लिया गया, क्योंकि मोदी सरकार नहीं चाहते कि उनकी हुकूमत पर तनकीद की जाए। प्यारे दोस्तों, मज़ीद वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। प्यारे दोस्तों, वो कहते हैं ना कि जब भी किसी मुल्क की ताकत का पता करना हो तो उनकी आर्मी के ज़रिए से पता किया जा सकता है कि उनकी आर्मी में कितनी ताकत, काबिलियत और जिगरा है। पाकिस्तान की पाक आर्मी किसी को भी तंग नहीं करती और किसी के साथ मामला ख़राब नहीं करती, जब तक कोई हमारे मुल्क पर हमला ना करे या फिर हमें फोर्स ना करे। इंडिया ने हमेशा आम आबादी को निशाना बनाया। कश्मीर के अंदर क्या सूरत हाल है आप लोगों के सामने है। इंडिया नहीं पाकिस्तान को शिकस्त दे सकता, पाकिस्तान की पाक आर्मी का मुकाबला कर सकता है। इसी वजह से उन्होंने कश्मीर को नज़र में रखकर हमारे सरकारी अदारों को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन चीन इस तरह से कभी भी ब्लैकमेल नहीं होगा। जितनी मोहलत पाकिस्तान की पाक आर्मी की तरफ से मिली है, चाइना ने इतनी मोहलत कभी भी नहीं देनी। चाइना ने इंडिया के अंदर घुसकर 1 मिनट भी नहीं लगना और इंडिया को तबाह कर देना है। याद रहे कि चाइना के पास ऐसा असला और बारूद मौजूद है जो कि अमेरिका के पास भी नहीं है, और वो तमाम तर असला और बारूद पाकिस्तान के पास पहुंच चुका है। इंडिया को इस बात का अंदाज़ा भी हो चुका है कि पाकिस्तान कमज़ोर नहीं, अब चाइना पाकिस्तान के साथ है और अगर अब हम जंग करेंगे तो हमारा कुछ भी नहीं बचेगा। लेकिन इंडिया फिर भी जैसे वो पाकिस्तान के साथ मामलात को ख़राब कर रहा था, इसी तरह चाइना के साथ भी 1-2 मामलात को ख़राब करने की कोशिश की, लेकिन अब मामलात बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। प्यारे दोस्तों, इंडिया की शुमाल मशरक़ी रियासत सक्कम और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाका लद्दाख में इंडिया और चीन की सरहद पर हालिया फ़ौजी झड़पों के बाद दोनों मुल्कों ने आर्जी लाइन के नज़दीक इजाफी फ़ौजी तैनात कर दिए हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल LOC की दोनों जानिब
فوجی نگرانی اور گشت بڑھا دی گئی ہے۔ فوجی ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا کہ لداخ میں سرحد کے نزدیک چینی فوج کے ہیلی کاپٹر پرواز کرتے ہوئے دکھائی گئے ہیں۔ انڈین اور چینی فوج کے درمیان معاملات خراب ہیں اور دونوں طرف سے تمام تر اسلحہ اور بارود بھی بھجوا دیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، مشرقی لداخ میں ایک جھیل کے نزدیک 2 ہفتے قبل چینی اور انڈین فوجیوں کے درمیان ہاتھا پائی بھی ہوئی تھی، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی تھی۔ ذرائع ابلاغ میں فوجی ذرائع سے شائع ہونے والی بعض خبروں کے مطابق اس ٹکراؤ کے بعد چینی فوجیوں نے جھیل کے مشرقی کنارے پر جو ان کے کنٹرول میں ہے وہاں پر مزید کشتیاں اتار دی ہیں۔ ان خبروں میں مزید کہا گیا کہ چینی فوجیوں نے نہ صرف اپنی آرمی میں اضافہ کیا بلکہ ان کا رویہ بھی کافی جرحانہ ہوتا جا رہا ہے۔ جھیل کے مغربی کنارے پر 45 کلومیٹر علاقے پر انڈیا کا کنٹرول ہے۔ اس خطے میں انڈین کشتیاں تعینات رہتی ہیں۔ انڈیا اس خطے میں کچھ عرصے سے موٹر گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے ایک سڑک تعمیر کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ چینی فوج اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ جھیل کے شمال میں ایک پہاڑ ہے، اس کی ڈھلانوں کو فنگرز کا نام اور نمبر دیا گیا ہے۔ LAC انہی علاقوں سے گزرتی ہے۔ گزشتہ پیر کو چین کے سرکاری میڈیا نے کہا ہے کہ مغربی سیکٹر کی گلون وادی میں انڈیا کے ذریعے یک طرفہ اور غیر قانونی تعمیرات کے ذریعے موجودہ صورتحال کو بدلنے کی کوشش کے بعد پیلیبریشن آرمی نے اپنا کنٹرول سخت کر دیا ہے۔ پیارے دوستو، گزشتہ چند ہفتوں میں LAC پر چینی اور انڈین فوجیوں کے ٹکراؤ کے کم از کم 4 واقعات سامنے آئے ہیں۔ وادی گلون میں سو جھیل کے نزدیک دونوں ممالک کے فوجیوں کے درمیان 5 مئی کو ہاتھا پائی کے علاوہ لوہے کی راڈ اور ڈنڈوں کا بھی استعمال ہوا تھا۔ اس لڑائی میں دونوں جانب کے فوجی زخمی ہوئے تھے۔ اس واقعے کے بعد لداخ سے 2000 کلومیٹر شمال مشرقی ریاست سکم میں بھی انڈین چین سرحد پر ناکوکولا خطے میں دونوں ملکوں کے فوجیوں کے درمیان اس طرح کا ٹکراؤ ہوا۔ مئی کے وسط میں انڈین بڑی فوج کے سربراہ جنرل منوج نے کہا تھا کہ لداخ اور سکم ان دونوں واقعات کا ایک دوسرے سے کوئی تعلق نہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ دونوں جانب سے جرحانہ رویہ اختیار کیا گیا تھا اور دونوں جانب کے فوجی زخمی ہوئے تھے۔ تجزیہ کار کا کہنا تھا کہ گرمیوں کے موسم میں دونوں ملکوں کے فوجیوں کے درمیان آمنے سامنے کے ٹکراؤ کی صورتحال بڑھ جاتی ہے۔ جاڑوں کی برف کے بعد موسم گرم میں دونوں جانب کے فوجی LOC کے اپنے اپنے مرفوظوں کی بنیاد پر خطے میں گشت اور نگرانی بڑھا دیتے ہیں۔ پیارے دوستو، وہ مزید کہتے ہیں کہ سرحدی علاقے میں سڑک تعمیرات اور فوجیوں کے گشت کے سلسلے میں روایتی طور پر چین کی توفیق حاصل رہی ہے، لیکن پچھلے کچھ سالوں سے انڈین سرحدی علاقے میں اپنے بنائی گئی ڈھانچوں کو مضبوط کر رہا ہے، جس سے انڈین فوجیوں کی نقل و حرکت اور گشت آسان ہو گئی ہے۔ آئندہ 2 برس میں انڈین اپنی سرحدی علاقوں میں 3500 کلومیٹر لمبی 61 عسکری اہمیت کی حامل سڑکیں تعمیل کر چکا ہے۔ ماضی میں LAC پر فوجیوں کے درمیان چھوٹے موٹے اختلافات ہوتے تھے جو بحث و ٹکرار تک محدود رہتے تھے، لیکن اب چینی فوج کا رویہ پہلے کے مقابلے میں زیادہ جرحانہ اور سخت ہے۔ انڈیا میں یہ بات اب شدت سے محسوس کی جا رہی ہے کہ انڈیا چین سرحد کے متنازع علاقے میں چین کا رویہ اپنے علاقے دعوے کے ضمن میں منتظم طریقے سے سخت ہوتا جا رہا ہے۔ چین سے انڈیا کے تعلقات میں کورونا کی عالمی وبا کی ابتدائی دنوں میں اس وقت مزید تخلیقی پیدا ہوئی ہے جب ملک کے ایک سرور بینک کے 10% حصے چین کی ایک کمپنی نے خرید لیے۔ اس واقعے کے بعد انڈیا نے ملک میں چین کی سرمایہ کاری روکنے کے لیے غیر ملکی سرمایہ کاری کی قانون میں ترمیم کا ایک آرڈیننس جاری کر دیا، جس کے بعد چین کو بہت ہی زیادہ غصہ آیا اور انہوں نے کہا کہ ہم انڈیا کے ساتھ ہر ایک وہ اختلافات پیدا کریں گے، ہر ایک وہ چیز کا حساب کتاب کریں گے جو ان سے ہو سکتی ہے، کیونکہ انڈیا بھی اب امریکہ کے نقش قدم پر چل چکا ہے۔ جیسے امریکہ چائنا پر پابندیاں لگا رہا ہے اور آہستہ آہستہ ان پابندیوں میں اضافہ کر رہا ہے، انڈیا بھی اسی راستے پر چل رہا ہے۔ اگر چائنا نے اب آواز نہ اٹھائی تو انڈیا کو دیکھتے ہی دیکھتے دنیا کے باقی ممالک بھی چائنا کے خلاف اقدامات کریں گے۔ پہلے دوستو، ہمارا کام تھا تمام تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا۔ اب آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹس میں بتانا ہے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط، اور آنے والے دنوں میں کیا صورتحال اختیار ہو سکتی ہے۔
اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔